औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम यूनिट 7 पढ़ेंगे जिसका नाम है वर्ल्ड पॉपुलेशन। तो अपना चैप्टर शुरू करने से पहले अपने रीड एंड शेयर सेक्शन की तरफ आते हैं, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, ओ मैन काइंड फियर योर लॉर्ड हू क्रिएटेड यू फ्रॉम वन सोल एंड क्रिएटेड फ्रॉम इट्स मेट एंड डिस्पर्स्ड फ्रॉम बोथ ऑफ देम मैनी मैन एंड वुमेन। सूरह अल निसा आयत नंबर 1, यानी इस सूरह के आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला फरमाता है कि पहले तो हमें इंसानों को अल्लाह ताला से डरना चाहिए, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला से डरना चाहिए। फिर उसके बाद अल्लाह ताला इसमें फरमाता है कि वो अल्लाह जिसने हमें एक रूह से पैदा किया और उस रूह से फिर उसके जो है उसकी जोड़ी बनाया और फिर उससे फिर दूसरे मर्द और औरतें पैदा हुई, यानी दूसरे इंसान पैदा हुए। तो इस आयत में आपको क्या नज़र आता है, क्या चीज़ समझ आती है? तो बेसिकली यही नज़र आता है कि जो दुनिया की आबादी है वो कैसे बनी और इस फिर कैसे उससे फैल गया। यानी बेसिकली ये इंसान की आबादी एक जोड़े से बनी है, फिर उसी से ही दूसरे इंसान वजूद में आ गए। अच्छा, इसकी तफसील में नहीं बताऊंगी, आप ख़ुद ही कुरान मजीद में जाकर तर्जमा के साथ पढ़ लें कि हज़रत आदम और हज़रत हवा की तरफ यहाँ पर इशारा किया गया है। अच्छा, अब आते हैं अपने चैप्टर की तरफ, जिसमें मैं आपसे पहले सवाल करूँगी कि व्हाट इज़ पॉपुलेशन, या कैन यू डिफाइन व्हाट इज़ पॉपुलेशन। व्हाट इज़ पॉपुलेशन? तो पॉपुलेशन का जो है डेफिनेशन है, पॉपुलेशन की डेफिनेशन वो आपको इस लाइन में मिलेंगी, जिसमें लिखा हुआ है कि पॉपुलेशन इज़ द टोटल नंबर ऑफ़ पीपल लिविंग इन अ स्पेसिफिक रीजन। यानी जो है एक इलाके में, एक मखसूस इलाके में जितने लोग रहते हैं वो वहाँ की आबादी कहलाती है। अच्छा, अब आते हैं human population has always been a debatable topic of human settlements. We have studied earlier about the census, migration and population growth of an area. यानी जो है इंसान की जो आबादी के बारे में बहुत से बहस किए गए हैं इस गवर्नमेंट लेवल पर या मुख्तलिफ लेवल पर। यानी इसको मखसूस इसकी जो है मुख्तलिफ़ चीज़ें बयान करना ज़रा मुश्किल है। तो लेकिन जो है गवर्नमेंट जो है जब किसी भी एरिया को या हम किसी भी एरिया की जब पॉपुलेशन डिस्क्राइब करते हैं तो उसकी जो है सेंसस का मतलब जो है यानी उसकी जो है पूरे 10 साल के बाद उस इलाके की कितनी आबादी है काउंटिंग करते हैं। काउंटिंग ऑफ पॉपुलेशन को हम सेंसस कहते हैं हर 10 साल के बाद। फिर है माइग्रेशन, यानी हर 10 साल के बाद ये भी देखा जाता है कि कितने लोग यहाँ दूसरे इलाकों से यहाँ आकर आबाद हुए हैं या यहाँ से किसी दूसरे इलाकों में कितने लोग शिफ्ट हो गए हैं, इसको हम कहते हैं माइग्रेशन। फिर है पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ एन एरिया, यानी उस एरिया में कितने लोग जो है सालाना कितनी जो है उसकी फर्टिलिटी रेट होती है, यानी कितने बच्चे पैदा होते हैं हर साल, और जो है और कितने जो है ये भी इसके ग्रुप में आ जाते हैं कितने हर साल उसकी डेथ रेट कितनी है, यानी कितने लोग मर जाते हैं। अच्छा, government keeps demographic records of an area to make resources available and make development plans based on these records. अच्छा, गवर्नमेंट जब ये रिकॉर्ड्स जमा करते हैं तो उसको एक डेमोग्राफिक रिकॉर्ड में उसको सेव किया जाता है। फिर इसी डेमोग्राफिक रिकॉर्ड के ज़रिए से वो उस इलाके के लिए मुख्तलिफ डेवलपमेंट प्लान बनाते हैं और जो है जो भी उसके रिसोर्सेज है, जैसे फ़र्ज़ करें बिजली, गैस है और दूसरी खुराक की ज़रूरियात है, तो उसको जो है उस एरिया के पॉपुलेशन के मुताबिक डिवाइड किया जाता है। हाउएवर पॉपुलेशन इज़ नॉट इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नीदर इन पाकिस्तान नॉर इन वर्ल्ड। सम एरियाज़ आर डेंसली पॉपुलेटेड एंड सम आर थिनली पॉपुलेटेड। अच्छा, जो पॉपुलेशन है पूरी दुनिया में वो आप देख सकते हैं कि कहीं पर इस मैप पर भी देख सकते हैं कि कहीं पर आपको पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा नज़र आएंगी, कहीं पर बहुत कम। यानी ये जहाँ पर एक एरिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो उसको हम कहेंगे डेंसली पॉपुलेटेड एरिया, और जहाँ पर इस तरह दूर दूर आबादी हो तो हम इसको कहेंगे थिनली पॉपुलेटेड या स्पार्सली पॉपुलेटेड एरिया। अच्छा, अब आते हैं वर्ल्ड पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन।
کی طرف کہ جو ہے پوری دنیا میں ورلڈ کی پاپولیشن ہے وہ کیسے ڈیوائڈ کی گئی ہے، کیسے اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے. اچھا، مور دین 7.7 بلین پیپل لیو آن دا پلینٹ ارتھ، یعنی یہاں پر آپ کو جو ہے ورلڈ کی پاپولیشن، یہ پوری دنیا کی ورلڈ پاپولیشن ہے، اس کی جو ہے پاپولیشن پوری دنیا کتنی ہے 7.7 بلین پیپل اس زمین میں رہتے ہیں. اچھا، آل 7 کانٹیننٹس آر اسپارسلی اور ڈینسلی پاپولیٹیڈ، یعنی پورے جو ہمارے 7 کانٹیننٹس ہیں وہ کہیں پر اس کی جو ہے پاپولیشن ڈینسلی ہوتی ہے، یعنی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور کہیں کم ہوتی ہے. مینی فیکٹرز آر انوالوڈ ان پاپولیشن ڈسٹریبیوشن اراؤنڈ دا ورلڈ. تو پاپولیشن کے ڈسٹریبیوشن ہونے میں بہت سارے عوامل شامل ہیں، یہ بہت سارے فیکٹرز انوالو ہے، جس میں نمبر 1 ہے ویدر. نمبر 1 کیا ہے؟ ویدر، یعنی کسی بھی ایریا کی جو ویدر ہے اگر وہ ہیومن باڈی کے لیے بالکل مناسب ہو، نہ زیادہ گرم ہو نہ زیادہ ٹھنڈا ہو، تو وہ ایریا زیادہ پاپولیٹڈ ہو جائے گا. اسی طرح اویلیبلٹی آف فوڈ، یعنی وہ ایریا جہاں پر زیادہ سے زیادہ کسی انسان کو فوڈ مہیا ہو سکے، یعنی اس کی زمین فرٹائل ہو اور وہاں سے لوگ زیادہ سے زیادہ آسانی سے جو ہے اپنے فوڈ کو پرووائڈ کر سکے، تو اس کو ہم کہتے ہیں وہاں پر پاپولیشن زیادہ ہو جائے گی. پھر آتے ہیں واٹر کی طرف، یہ نمبر 2 فیکٹر، یہ نمبر 3 فیکٹر. 3 فیکٹر میں واٹر ہے، تو لازماً آپ کو جب آپ دیکھیں گے کسی میپ میں پاپولیشن کی ڈسٹریبیوشن وغیرہ، تو آپ کو نظر آئے گا کہ جہاں پر آبادی زیادہ ہے وہاں پر جو ہے اس کی مین وجہ واٹر ہے. جیسے میں نے آپ کو پچھلے چیپٹر میں سمجھایا تھا کہ جو ہے وہ پاکستان کے جو بالائی میدانی علاقے اور زیریں میدانی علاقے، یعنی انڈس پلین اور ہائی انڈس پلین اور لو انڈس پلین میں، تو اس میں جو ہے ہائی انڈس پلین میں آپ کو نظر آ رہا تھا کہ پنجاب کے علاقے میں بہت سارے دریا تھے، تو جو ہے اس دریا کی وجہ سے وہاں پر پنجاب کی آبادی سب سے زیادہ ہے. پھر اسی طرح چوتھا فیکٹر ہے لینڈ. لینڈ بھی اس میں آ جاتا ہے کہ وہ ایریا پلینی ایریا ہے، پلیٹو ہے وہاں پر، یہاں جو ہے ماؤنٹینیس ایریا ہے. تو عموماً پلینی ایریا میں زیادہ سے زیادہ پاپولیشن ہوتی ہے. یہ ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریاز زیادہ تر پلینس یعنی ہموار میدانی علاقوں میں ہوتی ہے. نمبر 5 ہے کلچر. کلچر بھی انسان کی آبادی پر بہت زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے. اچھا، جیسے ہم مشرقی کلچر رکھتے ہیں اور جو ہے یورپ کے سائڈ کی طرف وہ ویسٹرن کلچر رکھتے ہیں، تو ہم جو ہے وہاں کے رہنے سہنے اور پہننے اوڑھنے کا جو انداز ہے وہ ہمارے اسلامک کلچر سے میچ نہیں کرتا. تو ہم جو ہے اپنے کلچر کے حساب سے جو ہے جگہ ڈھونڈتے ہیں کہ وہیں پر انسان زیادہ میں خود کو کمفرٹیبل فیل کرتا ہے جہاں اس کا کلچر اس سے میچ کرے، اچھا، یا اس کو اڈاپٹ کر سکے. اب جو ہے آتے ہیں نمبر 6 فیکٹر کی طرف، جس میں ہے جغرافیکل پوزیشن. جغرافیکل پوزیشن میں بھی یہی آتا ہے کہ جو ہے وہ اس میں اس کی زمین بھی آ جاتی ہے، مختلف جو ہے ساری جو ہے جیسے لینڈ ایریا ہو گئی، اس میں ماؤنٹینیس ایریا آ گئی، مختلف چیزیں. یا جغرافیکل پوزیشن میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ جس ایریا میں آپ رہتے ہیں وہاں کی جو ہے آپ کے آس پاس جو ہے یہ جیسے ہماری پاکستان کی جو ہے یہ نقشہ ہے کچھ اس طرح ہے، تو اس میں جو ہے آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان کی جو ہے چاروں طرف کون سے کنٹری ہے. تو یہ جغرافیکل پوزیشن اس کی وہ ہو گئی کہ جہاں پر جو ہے انسان زیادہ سے زیادہ محفوظ رہ سکے، اس کی جو ہے آس پاس کی جو دشمن ممالک کم سے کم ہو، اور جو ہے اس کی جو ہے سیٹلمنٹس سیف ہو، تو اس ایریا میں زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے رہتے ہیں. اور نمبر 7 فیکٹر اب آتے ہیں نمبر 7 فیکٹر کی طرف، جس میں ہے اکنامک اپرچونیٹیز. اکنامک اپرچونیٹیز میں یہ آ جاتا ہے کہ جہاں سے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار مہیا ہو سکے، یعنی کام کرنے کی اپرچونیٹی زیادہ ہو، وہاں پر لوگ اسی جگہ کو فوقیت دیتے ہیں یا پریفر کرتے ہیں کہ وہی اسی ایریا میں وہ لوگ آباد ہو سکے. اب جاتے ہیں، اچھا، یہ سارے فیکٹر کیا کرتے ہیں؟ کنٹریبیوٹ ٹو ان ایون پاپولیشن ڈسٹریبیوشن ان این ایریا. اب جو ہے دیکھتے ہیں کہ جہاں ورلڈ میں یا 7 کانٹیننٹس میں کون کون سے کانٹیننٹ ہیں جو ڈینسلی پاپولیٹڈ ہے. اس میں نمبر 1 ہے ساؤتھ ایشیا. ساؤتھ ایشیا جو ہے
साउथ एशिया क्या है, ये मोस्ट पॉपुलेटेड रीजन ऑफ द वर्ल्ड है। फिर इसके बाद ये क्यों ज़्यादा है, क्योंकि इसकी इन्वायरमेंट जो है रहने के लिए बहुत सुटेबल है। अब जो है आते हैं कि अंटार्कटिका हैज़ नो परमानेंट सेटलमेंट बिकॉज इट्स टू कोल्ड विथ फीवर फैसिलिटीज़ विच मेक्स इट हार्ड टू फॉर लिविंग। अच्छा, अंटार्कटिका जो है मैंने आपको सिखाया था कि जो है वो दुनिया के नक्शे पर कहाँ है। अंटार्कटिका तकरीबन जो है वो पोलर रीजन में है, साउथ रीजन में यहाँ पर। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, इवन ग्लेशियर्स होती है बहुत ज़्यादा। इसकी इन्वायरमेंट टफ़ होती है, जहाँ पर इंसान को ज़िंदा रहने में बहुत मुश्किलात पेश आ सकती है। तो इसलिए यहाँ पर अंटार्कटिका में पॉपुलेशन तकरीबन ना होने के बराबर है। अब जो है यहाँ पर जो है ये आपको मैं दिखा रही हूँ कि जो है जहाँ पर डेंसली पॉपुलेटेड एरिया, ये हमारा साउथ एशिया का जो कॉन्टिनेंट है यहाँ है, जिसमें साउथ एशिया कॉन्टिनेंट सबसे ज़्यादा जो है वो पॉपुलेटेड है। इसी तरह आपको दूसरे कॉन्टिनेंट में भी आप मुख्तलिफ पॉपुलेशन की डिस्ट्रीब्यूशन नज़र आ रही है। अच्छा, इस टेबल में आप देख सकते हैं कि जो है एशिया में जो है कितनी पॉपुलेशन है। एशिया की पॉपुलेशन कितनी है, वो 4.5 है, 4.5, जबकि टोटल आबादी है, टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन कितनी है, और टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन वो थी 7.7 बिलियन। अच्छा, जिसमें से 4.5 एशिया की है, यानी 7.7 में से अगर आप 4.5 माइनस करें तो आपको क्या क्या मिलेगा, बाकी कितनी आबादी बचती है, 2 और 3, यानी हाफ से भी ज़्यादा दुनिया की, यानी हाफ से भी ज़्यादा आबादी वो एशिया में रहती है। उसके बाद जो है बाकी 3.2 वो दूसरे कॉन्टिनेंट्स में रहते हैं। अच्छा, अफ्रीका की आबादी जो है 1.3 बिलियन है, जो कि तकरीबन पूरी दुनिया की आबादी का एक हिस्सा तकरीबन या उससे भी कम बनता है। फिर उसके बाद है यूरोप की आबादी है 744 मिलियन। फिर है नंबर 4 लेटिन अमेरिका एंड द कैरिबियन, इसकी आबादी कितनी है, 659 मिलियन। अगर आप जो है किसी भी एशिया के कंट्री को देख लें तो वहाँ की एक कंट्री की, फर्स्ट करें चाइना की अगर आबादी ले या इंडिया की आबादी ले लीजिए, तो वो इस बाकी कॉन्टिनेंट के, फर्स्ट करें यहाँ से यूरोप की ले ली मिसाल, या लेटिन अमेरिका और कैरिबियन की देख ले, वो इस एशिया की एक कंट्री की आबादी यहाँ की पूरी बरियाज़म की जो है आबादी से ज़्यादा हो सकती है। अब है नॉर्थ अमेरिका, इसकी 367 मिलियन। फिर है ओशेनिया, जिसमें है ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका एंड पोलर रीजन, तो इसकी टोटल आबादी 42 मिलियन है। अब जो है आप देखें हाईली पॉपुलेटेड एरिया ऑफ द वर्ल्ड, ये कौन कौन से एरिया को हम हाईली पॉपुलेटेड एरिया कहेंगे। दोज एरियाज where a population is more than 50 people per square kilometers are known as highly or densely populated areas। जैसे यहाँ पर फर्ज करें एक 1 स्क्वायर किलोमीटर है, अगर यहाँ पर रहने वाले लोग जो है 50 पीपल हो या 50 से भी ज़्यादा हो, तो ये क्या हो जाएगा, ये हाईली डेंसली पॉपुलेटेड हो जाएगी। यानी एक स्क्वायर किलोमीटर में अगर 50 या 50 से अबव पीपल रहते हों तो उस एरिया को हम कहेंगे ये हाईली पॉपुलेटेड एरिया है। अच्छा, द एरियाज अराउंड रिवर, फर्टाइल लैंड्स एंड फ्लोरिशिंग इंडस्ट्रीज आर डेंसली पॉपुलेटेड। ये पहले भी मैंने डिस्कस की कि जो एरिया जो है रिवर्स के करीब जिसकी फर्टाइल लैंड्स हो और जहाँ पर इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ बन रही हो, तो वहाँ क्योंकि वहाँ पर जॉब आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड किया जा सकता है, तो वह एरिया ज़्यादा से ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड एरिया हो जाएगी। Okay, the following are densely populated countries in the world in the different areas of the world, जिसमें नंबर 1 है एशिया, चाइना। एशिया में चाइना सबसे ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री है। फिर जापान है, इंडोनेशिया है, फिलिपाइंस है, वियतनाम, इंडिया, पाकिस्तान एंड बांग्लादेश है। और सेकंड कॉन्टिनेंट जो है वो यूरोप की है, जिसमें फ्रांस, बेल्जियम, हॉलैंड, जर्मनी, पोलैंड एंड इटली डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है। नंबर 3 कॉन्टिनेंट है अमेरिका, जिसमें ज़्यादा पॉपुलेटेड एरिया कौन सी है, ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। अच्छा, अब नंबर 2 जो है आते हैं कि मॉडरेटली पॉपुलेटेड एरियाज़ ऑफ द वर्ल्ड कहाँ कहाँ है, और ये किस चीज़ को मॉडरेटेड एरियाज़ ऑफ द वर्ल्ड कहेंगे। Those areas where population is between 11 and 50 peoples
per square kilometers are known as moderately or sparsely populated areas. यहाँ पर भी वही 1 स्क्वायर किलोमीटर लेंगे, 1 स्क्वायर किलोमीटर, ये 1 किलोमीटर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो है इसकी आबादी या तो 11 हो या 11 से अबव 50 तक हो, यानी यहाँ पर इस एक एरिया में अगर 50 या 11 से लेकर 50 तक लोग रहते हो तो इसको हम कहते हैं मॉडरेटली पॉपुलेटेड एरियाज़। अच्छा, एग्रीकल्चरली डेवलप्ड एरियाज़ एंड सेमी अर्बन सेटलमेंट्स आर मोस्टली मॉडरेटली पॉपुलेटेड। Asia and Europe steep plains, prairies and pampas in America, savannas in Africa, and darling downs plains in Australia are moderately populated areas of the world. अच्छा, यहाँ जो है मॉडरेटली पॉपुलेटेड एरियाज़ आपको कहाँ कहाँ मिलेंगे? उन एरियाज़ में आपको ज़्यादा मॉडरेटली पॉपुलेटेड एरियाज़ हैं जो कि विलेज हो, यानी गांव वाले एरिया में ज़्यादा आपको मिलते हैं, यानी एग्रीकल्चरली डेवलप्ड, यानी जहाँ पर आपको फर्टिलाइजेशन की उस लैंड की ज़्यादा से ज़्यादा हो और वहाँ पर आप कोई काश्तकारी वगैरह कर सके। और जो है सेमी अर्बन यानी पूरी की पूरी शहरी नहीं है, हाफ विलेज है और हाफ उसमें फैसिलिटीज़ ऑफ किसी सिटी की भी हैं, तो उन एरियाज़ को हम कहेंगे सेमी अर्बन सेटलमेंट्स। तो ये एरियाज़ जो है मॉडरेटली का मतलब यानी दरमियाना, उसमें मतलब ना ज़्यादा उसमें पॉपुलेशन होती है, ना बहुत कम होती है, ना बहुत ज़्यादा, तो इसको हम कहेंगे मॉडरेटली पॉपुलेटेड एरियाज़। अच्छा, ये जो है एशिया और यूरोप में जो है इसके स्टीप लैंड्स हैं वहाँ पर, और पेरेरिस और पम्पास इन अमेरिका, ये जो है मॉडरेटली पॉपुलेटेड एरियाज़ हैं। इसी तरह अफ्रीका में सवाना है और ऑस्ट्रेलिया में डार्विन डाउन प्लेन्स हैं। अच्छा, अब आते हैं लो डेंसली पॉपुलेटेड एरिया ऑफ द वर्ल्ड कौन सी है? इसमें आप देखते हैं कि द एरियाज़ वेयर पॉपुलेशन डेंसिटी इज़ लेस देन 10 पीपल पर स्क्वायर किलोमीटर्स आर नोन एज लेस डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज़। इसमें भी यही आते हैं कि एक 1 स्क्वायर किलोमीटर लिया और इसमें देखा कि अगर जो है लेस देन यानी -10, इसमें टोटल 10 पीपल हो या उससे कम हो, तो ये क्या होगा, वो ये हो जाएगा लो डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज़ ऑफ द वर्ल्ड। अच्छा, लो एरियाज़ ऑफ द वर्ल्ड, लो पॉपुलेटेड एरियाज़ ऑफ द वर्ल्ड कहाँ हैं? द एरियाज़ विद एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस, यानी जहाँ पर वेदर जो है बहुत एक्सट्रीम हो, तो वो लो डेंसली पॉपुलेटेड एरिया होंगे। दैट इज़ एक्सट्रीमली कोल्ड और एक्सट्रीमली हॉट, यानी ना ज़्यादा बहुत ज़्यादा गर्म और बहुत ज़्यादा सर्द भी लोगों के लिए नामुनासिब है। हैव ऑलमोस्ट नो पॉपुलेशन, वहाँ पर पॉपुलेशन तकरीबन ना होने के बराबर होती है। अच्छा, पोलर एरियाज़ एंड स्नो कवर्ड माउंटेन्स ऑफ द हिमालयाज़, द एल्प्स, द रॉकीज़ एंड द इंडस, equatorial rainforests and deserts like the Sahara, Kalahari, Atacama and Rajasthan are the least populated areas of the world. तो ये वो एरिया है जहाँ पर जो है आपको बहुत ना होने के बराबर आपको पॉपुलेशन मिलती है, यानी इस एरिया में तकरीबन उसकी 1 स्क्वायर किलोमीटर में आपको 10 से कम लोग मिलेंगे। अच्छा, अब है पॉपुलेशन ग्रोथ स्ट्रक्चर। पॉपुलेशन स्ट्रक्चर क्या होती है? द पॉपुलेशन स्ट्रक्चर इज़ अ कंपोजिशन ऑफ द पॉपुलेशन। The population structure is the composition of population on the basis of male and female. पॉपुलेशन स्ट्रक्चर क्या होती है कि किसी भी एरिया की जो है मेल मर्द और औरत की जो आबादी होती है वो कैसे बनी हुई है, तो उसको हम कहते हैं पॉपुलेशन स्ट्रक्चर। ये है पॉपुलेशन स्ट्रक्चर की डेफिनेशन। पॉपुलेशन स्ट्रक्चर इज कंपोजिशन ऑफ यहाँ से यहाँ तक जो है इसकी जो है डेफिनेशन है। ये कहा है द नंबर ऑफ मेल्स एंड फीमेल्स ऑफ डिफरेंट एज ग्रुप्स, जो है उसकी एरिया की हम जो है मैंने मेल की भी पॉपुलेशन देखते हैं और फीमेल की भी पॉपुलेशन देखते हैं, और मुख्तलिफ उनकी एज के हिसाब से, जैसे हम देखते हैं कि 0 से 14 ईयर्स में कितने मेल और फीमेल पॉपुलेशन है वहाँ पर। फिर यहाँ से 15 एंड 64 ईयर्स के लोगों के लिए अलग से उसकी रेशो लिया जाता है। एंड एल्डर्स जो है जिसमें 65 प्लस यानी मोर देन 65 प्लस
ایج کے لوگوں کو ہم ایلڈرس کہتے ہیں، جو کہ میکس اپ دا پاپولیشن آف ایریا، مطلب اس ایریا میں جتنے بھی یہ لوگ رہتے ہیں 0 سے 14 اور 15 سے 64 اور 65 سے ابو جتنے بھی لوگ ہیں اس میں سے میل اور فیمیل کی آبادی کو دیکھا جاتا ہے. دس از کالڈ دا جینڈر ایج اسٹرکچر. کیا ہے یہ؟ جینڈر ایج اسٹرکچر ہے، یعنی اس کی جینڈر کے حساب سے اور اس کی ایج کے حساب سے ہم نے پاپولیشن کو کی اسٹرکچر بنائی. اچھا، دا اسٹرکچر آف پاپولیشن چینجز اوور ٹائم. ایج، جینڈر اسٹرکچر، مائگریشن پیٹرنس، برتھ اینڈ ڈیتھس کین بی شون بائی اے پاپولیشن پیرامڈ. اچھا، وہ آگے ہم دیکھیں گے کہ پاپولیشن جو ہے اسٹرکچر جو ہے وہ وقت کے ساتھ جو ہے چینج ہوتی رہتی ہے. جیسے میں آپ کو اس کی یہ دیکھ سکتی ہوں، یہ ہمارے پاس پاپولیشن پیرامڈس ہیں یا پاپولیشن اسٹرکچر پیرامڈس ہیں. یہ ناروے کی ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ درمیان میں یہ پیرامڈ جو ہے کس کو کہتے ہیں، جو ہے کہ مصر میں ایک اسٹرکچر بنا ہوا ہے جس کی شکل اس طرح کی ہے. تو یہ جو ہے کچھ ٹرائنگل شیپ کی طرح ہے، تو یا اس شیپ میں ہے. تو یہ جو ہے اس کی یہ جو ہے پاپولیشن اسٹرکچر پیرامڈس، یہ بھی اسی طرح سے ہی ملتی جلتی ہے. اچھا، یہ ناروے کی ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے یہاں سے ایج گروپ کو لیا گیا ہے، جیسے 0 سے 4 ایج گروپ ہے. پھر ہے یہ قسم اس کی گراف ہے جس میں ایک سائڈ جو ہے فیمیل کی رکھا گیا ہے اور دوسرے سائڈ جو ہے میل کی ہے. میل اور فیمیل یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فیمیل کی جو ہے پاپولیشن اسٹرکچر ہے اور یہ میل کی. اچھا، یہاں سے جو ہے فیمیل کی جو ہے ایج دیا گیا ہے اور یہاں سے میل کی ایج دیا گیا ہے. اچھا، 0 سے 14 ایج کے لوگ جو ہے فیمیل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو 0 سے 4 ایئرس کے لوگ جو ہے اس کی جو ہے پاپولیشن کتنی ہے 156,000 ہے. یعنی اب یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاپولیشن اسٹرکچر چینج ہوتی رہتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ. وقت کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں شروع میں تو جو ہے 1,156 کلومیٹر ہے. آگے جا کر یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ 24 ایئرس آف ایج میں یہ بڑھ رہی ہے. اس 156,000 سے بڑھ کر آگے جا کر پھر یہ سب سے زیادہ پیک کہاں ہے؟ یہ ہے 49 ایج میں سب سے زیادہ پاپولیشن 49 ایئرس کی ایج میں ہوتی ہے. تو یہ پاپولیشن اسٹرکچر جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہوتی رہتی ہے. اچھا، آپ کسی بھی جو ہے پاپولیشن اسٹرکچر کی جو ہے جینڈر ریشو بھی آپ اس فارمولے سے لے سکتے ہیں یا فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں، جس میں جینڈر ریشو ہے کیا ہے؟ دا پاپولیشن آف میلز ریلیٹیو ٹو فیمیلز ان اے پاپولیشن از اٹس جینڈر ریشو. یعنی کسی بھی پاپولیشن میں اس کی میل کو فیمیل سے ریلیٹ کیا جاتا ہے تو اس کے لیے ایک فارمولا بنایا گیا ہے. اٹ از کیلکولیٹڈ ود دا فارمولا گیون بلو. اس فارمولے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے نمبر آف میلز کو لیا گیا ہے، پھر اس کو نمبر آف فیمیلز پر ڈیوائڈ کیا، پھر جو بھی آنسر آیا اس کو 100 کے ساتھ معلوم کیا. فرض کریں کہ کسی بھی ایریا کی جو ہے میل جو ہے وہ کتنی ہے، وہ 200 ہے اور فیمیل جو ہے تقریباً 400 ہے. اب اس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو کیا آئے گا؟ 200 اوور 400، 2 0 کٹ کے یہ 1 2 1 2 2 4 1 اوور 2 آ گئی. 2 کو ہم 100 کے ساتھ ڈیوائڈ کریں گے، یہ آ گئی 50 ہمارے پاس آنسر. تو ایک ایریا کی تقریباً جو ہے آپ اگر وہاں کی آبادی جو ہے میل کی جو ہے 200 ہو اور فیمیل کی 400 ہو تو اس کی جینڈر ریشو ہو جائے گی 50. اچھا، آپ جو ہے اس پیرامڈ میں جو ہے یہاں پر جو ہے آپ خوبی 2 کنٹریز کی دکھائی گئی ہے. ایک ہے ناروے کی جو کہ ڈیولپڈ کنٹری ہے، پھر ایک ہے افغانستان کی جو کہ لیس ڈیولپڈ کنٹری ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس کی ایج جینڈر ہے یعنی ایج جو ہے اسٹرکچر ہے پاپولیشن اسٹرکچر ہے وہ کتنی ڈفرینٹ ہے، اس میں کتنے ڈفرینسز ہیں. اچھا، چونکہ یہاں پر پاپولیٹڈ یعنی ایریا ہے ناروے، وہ کیوں پاپولیٹڈ ہے؟ کیونکہ ڈیولپ کنٹری، وہاں پر انسانوں کو کی فیسلٹیز رہنے سہنے کی فیسلٹیز سب سے زیادہ ہے. لیکن افغانستان میں چونکہ رہنے سہنے کی فیسلٹیز بہت کم ہیں، ان کی لائف اسٹائل بہت پور ہے اور وہاں پر تقریباً ہر جنگ بھی زیادہ تر رہتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں کی جو ہے آبادی کم ہوتی جاتی ہے. یعنی اگر جو ہے اس کی جو ہے برتھ ریٹ شروع میں 0 سے 4 ایئرس میں اس کی آبادی 156,000 ہو، دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی ہے
شروع میں اس کی جو ہے 0 سے 4 ایئرس میں یعنی اس کی برتھ ریٹ کتنی ہے 2.4 سے ابو ہے 2.4 تھاؤزینڈ میں آپ دیکھ لیں. آخر میں اینڈ میں یہ کتنے ایئر کی ایج میں بہت کم ہو جائے گی 99 یا 100 ایئرز میں اس کی آبادی نہ ہونے کے برابر ہے یعنی زیرو سے بھی تھوڑا کم یعنی 1 2 3 لوگ جو ہے وہ 100 یا 99 ایئرس کی ایج میں پہنچ سکتے ہیں. جبکہ جو ہے ناروے میں اگر اس کی جو ہے فرٹیلیٹی ریٹ یہ جو ہے یا پیدا جو ہے انفرٹیلیٹی ریٹ جو ہے 156 ہو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 59 یا 49 ایئرس میں وہ زیادہ سے زیادہ میکسیمم ہو جائیں گے. اور جو ہے اسی طرح جو ہے آہستہ آہستہ اس کی ایج میں کمی آتی جائیں گی یعنی بہت سلولی جو ہے یہ اس میں ڈکریز ہوتا جاتا ہے. جبکہ افغانستان کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے بہت تیزی سے اس کی ایج میں ڈفرینس کمی آتی ہے. اچھا اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے ایج جینڈر اسٹرکچر آف ڈیولپڈ کنٹریز. ڈیولپ کنٹریز کی جو ہے ایج اسٹرکچر ہے ایج جینڈر اسٹرکچر ہے وہ آپ جو ہے اس ٹیبل میں بخوبی دیکھ سکتے ہیں. جیسے یہاں پر آسٹریلیا اور ناروے کی دکھائی گئی ہے جو کہ کیا ہے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں. ڈیولپ کنٹریز میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاپولیشن ان 1000 ہے تو یہاں پر اس کی آبادی کتنی ہے 25,448,900 اور اس کی میل کی پرسنٹیج کتنی ہے 49.82 تقریباً 50% اس کی میل ہے اور سم تھنگ مور دین 50% اس کی فیمیل ہے. اور چلڈرن 0 سے 15 ایئرس کی میں کتنی ہے 18.8% ہے. اور ایڈلٹس جو ہے 16 سے 65 ایئرس تک لوگ کتنی ہیں جس میں ایڈلٹس کی بات ہو گئی تو 16 اور 64 ایئرس کے لوگوں کو میں میل اور فیمیل دونوں کو شامل کیا گیا جس کی میں 66.2% آ گیا. اور ایلڈر جو کہ 65 ایئرس سے ابو ہو چاہے وہ میل ہو یا فیمیل تو اس کی جو ہے پرسنٹیج 15% آ جاتی ہے. اسی طرح ناروے کی جو ہے آپ آبادی دے سکتے ہو کہ اس کی آبادی 5,446,780 ہے اور اس کی میل کی آبادی 50.8% ہے فیمیل کی 49.20 ہے %. اور جو ہے چلڈرن جو ہے اس کی آبادی ہے 0 سے 15 ایئرس کے لوگ کی چھوٹے بچے ہیں وہ 18% ہے. پھر ایڈلٹس میں 16 سے 64 ایئرس تک جو ہے 66% ہے. پھر جو ہے ایلڈرز جو ہے اس کی 16% ہے. اچھا اب آپ لیس ڈیولپ کنٹریز کی جو ہے ٹیبل دیکھ سکتے ہیں کہ جس میں آپ کو باقاعدہ کمپیریزن صاف نظر آ جائے گا کہ یہاں کی آبادی کتنی ہے اور وہ ڈیولپ کنٹریز میں کتنی ہوتی ہے. اس میں لیبریا اور افغانستان کی مثال دی ہوئی ہے جس کی لیبریا کی پاپولیشن ان تھاؤزنڈس تو اس کی آبادی ہے 4,988,461 اور اس کی میل کی آبادی ہے 53%. فیمیل کی 47% مینی میل زیادہ ہے فیمیل کم ہے. چلڈرن کتنی ہے 0 سے 15 ایئرس تک 43% ہے یعنی بچے زیادہ سے زیادہ یہاں پر پیدا ہوتے ہیں اور جو ہے آگے جا کر اس کی ایج پرسنٹیج کم ہوتی جاتی ہے. ایڈلٹس میں 16 to 64 ایئرس میں 54% ہے اور جو ہے 65 ابو ایئرس کے لوگ جو ہیں وہ 3% ہو جاتے ہیں. یعنی اس کی جو ہے یہاں پر جو لیونگ ریٹ ہے یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پر جو ہے زندگی جو ہے اس کی یہ مدت بہت کم ہوتی ہے 65 ایئرس تک 3% لوگ پہنچ جاتے ہیں. پھر ہے افغانستان کی آبادی ہے 37,135,635 جس میں میل کی آبادی ہے 51.7% فیمیل کی ہے 48.3% اور چلڈرن 0 سے 15 ایئرس کی 40.92% ہے. اور اس کی ایڈلٹ 16 سے 64 ایئرس وہ کتنی ہے وہ ہے 56.49 اور جو ہے 65 پلس لوگ کتنے ہیں 2.59% یعنی 3% سے بھی کم ہے افغانستان میں. جبکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ڈیولپ کنٹری تھا وہاں پر جو ہے 65 پلس کے لوگ 15 اور 16% بنتے ہیں بہت اس میں یعنی 13 ٹائمز اس سے یا زیادہ ہے. اچھا اب آپ جو ہے یہاں تک آج آپ کی لیسن ختم ہو گئی ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے اور اللہ حافظ. اپنا کام کیجیے گا روز باقاعدگی سے. اوکے اللہ حافظ.